बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। मैं हूं वक़ास अज़ीज़ और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल्स, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में। इन पे आपको खुशामदीद कहता हूं। फेसबुक को अगर आपने अभी तक लाइक और फॉलो नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। टिकटॉक पे देख रहे हैं तो इसे भी फॉलो कीजिए। आज मैं बात करने जा रहा हूँ चौधरी मजीद के हवाले से। फैसल टाउन एक अजब करप्शन की गज़ब कहानी से निकल के एक ऐसी दलदल बन चुका है कि जिसमें अब नैब भी और एफआईए भी और दीगर तहकीकाती इदारे जो हैं वो भी सर जोड़कर बैठे हुए हैं कि इससे मुतासरीन को रिलीफ कैसे दिया जाए। आपको याद होगा कि जब इमरान खान ने लाहौर से अपनी रैली निकाली थी और जेलों के करीब उनको जब टारगेट किया गया था बकौल उनके कि मुझे अटैक किया गया और सब कुछ हुआ और उनकी टांग शांग कोई ज़ख्मी हुई, तो उस वक़्त भी फैसल टाउन फ़ेज़ 2 का एक हवा उड़ा था और मैंने उस वक़्त भी व्लॉग किया था और बताया था कि यहाँ से जो पैसा इकट्ठा किया गया है वो इमरान खान की इस रैली को फ़ंड करने के लिए किया गया है। और उस वक़्त के जो सीएम थे परवेज़ इलाही साहब, फिर बाद में वो उसी चक्कर में जेल भी रहकर आए, सारे मामलात हुए। और फिर चौधरी मजीद साहब उस वक़्त जब सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ने या नेशनल असेंबली की कमेटी ने जब नोटिस लिया और उस पे इन्हें नोटिस जारी हुआ तो ये यूके भाग गए थे। जी, बिल्कुल। इस वक्त जो मेरे पास तफसीलात आई हैं वो इंतहाई खौफनाक हैं और इसमें कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की ज़मीनें इन्वॉल्व हैं। कौन कौन सी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं वो आपको मैं आगे चलकर बताऊंगा, क्यों और उनकी एलआरटीज़ कैसे इन्वॉल्व हुई हैं ये भी चलकर बताऊंगा। और उसके साथ साथ मैं ये भी गुजारिश करूं कि चौधरी मजीद प्रोजेक्ट के हवाले से ये मेरा पहला व्लॉग है, ये सीरीज़ ऑफ व्लॉग होगी क्योंकि इसमें बहुत बड़े पैमाने पर मुतासरीन इन्वॉल्व हैं और मैं गुज़िश्ता 5 सालों से देख रहा हूँ चीज़ों को और पिछले 3 सालों से मुसलसल जो है वो मैं अपडेट कर रहा हूँ इदारों को भी और रिपोर्ट भी कर रहा हूँ। मसला ये होता है कि जब ऐसे माफियाज़ खड़े होते हैं तो वो फिर अपने टीवी चैनल भी बना लेते हैं, अपनी अखबारात भी शुरू कर देते हैं ताकि अपने आप को वो सिक्योर कर सकें और मीडिया पे उनकी कोई बात ना आ सके। लेकिन शायद कुछ मेरे जैसे सरफिरे भी हैं जो अवाम की, जो लोगों की मुश्किलात को देखकर अपना दुख दर्द भूल जाते हैं और उनके साथ खड़े हो जाते हैं। तो मैं इस वक्त ऐसे ही ये स्टोरी आपके पास लेकर आया हूँ। मेरे ज़राए के मुताबिक टीएनटी कोऑपरेटिव जो है और हाउसिंग सोसाइटी और मल्टी प्रोफेशनल हाउसिंग सोसाइटी हैं, इनकी जो ज़मीनें हैं मुबैना तौर पर उन पे अरबों रुपए का फ्रॉड किया गया है और उनके जो ज़मीनें उनको हाईजैक करके गैर कानूनी तौर पर उन्हें जो है वो फैसल टाउन में का नाम देकर उस वहाँ पे वो सारी कार्रवाई डाली गई है। और आज जो आपको एक सल्तनत फैसलिया आपको नज़र आती है, वो सल्तनत किस तरह खड़ी हुई, किन बुनियादों पर हुई, ये मैं ज़रा आगे चलकर आपको बता रहा हूँ। और उसके बाद ये जो दोनों कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, इनकी एलआरटीज़ की जो रकूम है उनसे जो है ये फैसल टाउन की जो है वो ज़मीनें ख़रीदी गई, जो कि कोऑपरेटिव जो लॉज हैं उनकी संगीन खिलाफ वर्जी है और कवानीन की धज्जियाँ उड़ा के रख दी गई हैं कोऑपरेटिव की। मज़े की बात यह है कि चौधरी मजीद साहब इतने ज़हीन आदमी हैं कि मलिक रियाज को भी पीछे छोड़ गए ये, और इन्होंने ये ज़मीनें जो हैं अपने करीबी जो अजीज़ हैं, जो रिश्तेदार हैं, जो भाई हैं, उनके नाम मुंतकिल की हैं, उनके नाम है ये। और उसमें जो सबसे दिलचस्प चीज़ मेरे पास सामने आई है वो ये है कि जो ज़मीनों की जो ख़रीदारी है वो फैसल टाउन की डेवलपमेंट के लिए जो फ़ंड्स इस्तेमाल किए गए हैं वो मल्टी प्रोफेशनल के हैं और वो अवामी फ़ंड हैं बुनियादी तौर पर। तो ये अमानत में ख़यानत के बड़े पैमाने पे ज़ुमरे में आता है और अब इस अवामी अमानत में जो ख़यानत की गई है इसका हिसाब कौन लेगा, इसका नोटिस कौन लेगा? इसमें सबसे जो खौफनाक चीज़ मेरे सामने आई है मुबैना तौर पर वो ये कि फ़रा गोगी, अब इदारे इस बात की तहकीक करें कि फ़रा गोगी की जो 24 अरब रुपए की जो रकम थी मुबैना तौर पर वो ज़मीनों की ख़रीदारी में इस्तेमाल हुई। फिर उसके बाद अहम हुकूमती शख्सियात जो हैं वो फैसल टाउन के इनमें जो डेवलपमेंट है, ये जो ख़रीदारी है या ये जो प्रोजेक्ट है इसमें 30% तक की शराकतदारी उनकी है। यही वजह है कि आज तक जो है वो चौधरी मजीद पर कोई हाथ नहीं डाल सका। यानी मलिक रियाज के बाद एक और बड़ा माफिया खड़ा किया गया, लैंड माफिया खड़ा किया गया और उसमें बराह रास्त बिल वास्ता या बिला वास्ता शख्सियात जो सियासी शख्सियात हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट मौजूद है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ें तो ताज़ा सूरत हाल ये है कि मुतासरा जो मेम्बरान हैं उन्हें लॉलीपॉप दिया जाता रहा कि मल्टी प्रोफेशनल की जो सारे मुतासरीन हैं उन्हें फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में जो चक्री के करीब इन्होंने बनाया, ठलियाँ इंटरचेंज के करीब, वहाँ पे एडजस्ट किया जाएगा। और नेस्पाक की एक रिपोर्ट शायद आप लोगों की नज़र से नहीं गुजरी और इन लोगों को पता है कि ये सारा जो एरिया है जो जहाँ पे फ़ेज़ 2 बनाया जा रहा है वो सैलाब के हवाले से आने वाले सालों में वहाँ पे शदीद ख़तरात हैं। और नेस्पाक की रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ पे उस एरिया को फ्लड ओरिएंटेड सैलाबी ख़तरे का हामिल जो एरिया है वो करार दिया गया है। लेकिन उसके बावजूद लोग भी खामोश हैं, इदारे भी खामोश हैं।
اور انہوں نے تو اس کو کیوں رپورٹ کو پبلک نہیں ہونے دیا، یہ بہت بڑا سوال ہے۔ دیکھا جائے تو یہ کیس اب جو ہے وہ مبینہ طور پر ہاؤسنگ سکینڈل نہیں رہا، باقی پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا زمینی سکینڈل بن چکا ہے، اور سب سے بڑی منی لانڈرنگ اور زمین مافیا اور ادارہ جاتی ملی بھگت کی یہ ایک منہ بولتی جیتی جاگتی تصویر بنا ہوا ہے۔ اور مبینہ طور پر ذرائع کے مطابق چودھری مجید نے 140 ارب روپے سے زائد رقم ہنڈی کے ذریعے سے بیرون ملک منتقل کی۔ سوال یہاں یہ بنتا ہے کہ یہ رقم کہاں سے آئی اور کس کی اجازت سے بیرون ملک جو ہے وہ باہر گئی، اور ایف آئی اے کا منی لانڈرنگ ونگ اس وقت کہاں پہ سو رہا تھا، جو کہتے ہیں کہ ہم جی منی لانڈرنگ روکنے کے لیے بڑے اقدامات کر رہے ہیں، اور پھر اوورسیز پاکستانیوں کو نشانہ بنا کر کیا ملا ہے، اور ایک نیا فراڈ انہوں نے جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں سے کیا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 میں جو ہے وہ اوورسیز بلاک کے نام پر بیرون ملک جو پاکستانی ہیں انہیں بڑے پیمانے پر فراڈ کا نشانہ بنایا گیا، اور یہ تاثر دیا گیا انہیں کہ یہ قانونی منصوبہ ہے، اب اس کو قانونی تحفظ حاصل ہے اور اسلام آباد میں واقع، جبکہ اسلام آباد سے باہر ہے، اور اس کا کوئی ایل او پی این او سی کسی قسم کی کوئی چیز جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی ہمیں۔ اور پھر یہ جو کھلی خرید و فروخت ہو رہی ہے بغیر این او سی کے، اس میں آر ڈی اے بھی خاموش ہے، سی ڈی اے بھی خاموش ہے، شہر میں بڑے بڑے بل بورڈز بھی لگ رہے ہیں، بینرز بھی لگ رہے ہیں، مارکیٹنگ بھی ہو رہی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کیونکہ چودھری صاحب کی چودراہٹ قائم ہے، ان کے نام کا ڈنکا بج رہا ہے۔ اور پھر اس میں کمشنر اسلام آباد، کمشنر راولپنڈی، پھر ٹھیک ہے یہ سارے کیوں خاموش ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور یقیناً اس پہ اب بات ہونی چاہیے۔ پھر جب اس میں ایک اور چیز جو سب سے اہم میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ جب فیضل ٹاؤن فیز 2 راولپنڈی میں موجود ہے، چکری راولپنڈی کا علاقہ ہے، تو اسے فیضل ٹاؤن اسلام آباد کہہ کر کیوں بیچا جا رہا ہے؟ یہ ایک اتنا بڑا منظم فراڈ ہے کہ اس پہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ پھر اس میں جو مجھے ایک اور چیز پتہ چلی وہ اسکائی مارکیٹنگ کا بھی بہت بڑا کردار ہے۔ اس میں ماڈل ٹاؤن بلاک، اوورسیز بلاک، بلاک این، بلاک ایم جو ہیں، یہ اسکائی مارکیٹنگ کے ہیں عثمان عالم صاحب، ان کو باقاعدہ طور پر یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ انہیں جو ہے وہ سیل کیا جائے، اور جعلی نقشے سامنے آ رہے ہیں، اور این او سی کے سبز باغ جو ہے وہ دکھائے جا رہے ہیں لوگوں کو، اور پھر سرمایہ لگوایا جا رہا ہے۔ اب اسکائی مارکیٹنگ کے جو ذمہ داران ہیں ان سے میرا سوال ہے کہ کیا بغیر این او سی کے جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کو بیچنے کے آپ مجاز ہیں؟ پاکستان کا آئین اور قانون کیا اس مارکیٹنگ کی اجازت دیتا ہے؟ اگر دیتا ہے تو کہاں دیتا ہے، ذرا مجھے بتائیں۔ اور اس میں ایک اور بھیانک انکشاف یہ ہوا ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے چچا، یعنی عثمان بزدار کے جو چچا ہیں، وہ بھی اس سوسائٹی میں یعنی بیتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جو میں نے آپ سے اسکائی مارکیٹنگ والی بات کی، میرے ذرائع نے مجھے یہ بتایا کہ 14% جو ہے وہ ڈیلر مافیا کو کمیشن دیا جا رہا ہے۔ اب یہ کمیشن خود جو ہے وہ بذات خود بتا رہا ہے کہ یہ ہائی رسک فراڈ ہے، یہ عام پروجیکٹ نہیں ہے۔ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں ان میں یہ 4-5 چیزیں میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اس کو میں زیادہ پھیلاتا نہیں ہوں کیونکہ پھر دال دلیا بن جائے گا۔ لوگوں کو اگر اوورسیز پاکستانیوں کو یہ چیز سمجھ آ گئی ہے، میرا آج کا ولاگ سمجھ آ گیا ہے، تو خدا را یہاں انویسٹمنٹ مت کریں۔ اس کے ساتھ نیب سے میری گزارش ہے، میری ایف آئی اے سے گزارش ہے، ذمہ داران سے گزارش ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گزارش ہے میری کمشنر راولپنڈی سے، کمشنر اسلام آباد سے، چیئرمین سی ڈی اے سے، کہ اس سارے فراڈ کا اب آپ مہربانی کریں، اختتام کریں، چودھری مجید کو اریسٹ کیا جائے، اس کی ٹیم میں اور اسکائی مارکیٹنگ کے ذمہ داران کو بھی کٹہرے میں لایا جائے کہ کس طرح غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کی وہ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں، اور پھر لوگوں کو ان کی لوٹی ہوئی رقم واپس دلوائی جائیں۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو عوام کا اداروں پر سے اعتماد اٹھ جائے گا۔ آج کے اس چودھری مجید سیریز کے پہلے ولاگ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ یہ ولاگ صرف چودھری مجید یا فیصل ٹاؤن کے خلاف نہیں ہے، یہ کسی شخص کے خلاف نہیں ہے، یہ ریاست کے اندر جو ریاست بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، عوام کو لوٹا جا رہا ہے، عوام کی ساری زندگی کی جمع پونجی کی جو کمائی ہے اس کو کوآپریٹیو میں سے جس طرح نکال کے اس کے گلچھرے اڑائے جا رہے ہیں، اس کے اوپر جو اٹھنے والے سوالیہ نشان ہیں وہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ اس ویڈیو لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔